या हसनिया सुलेमानिया रशीदिया पढ़ा गया मौला। ये सब पढ़ने में जो शिया हाजिर हजरत पढ़ने में गलतियाँ खामियाँ होंगी, अपना फजल करम शान रहीमी करीमी से माकू गुजर फरमाते हुए इसका सवाब सबसे पहले आक़ा नामदार मदीने के ताजदार अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तमाम अंबिया कराम, रसूल आज़म, साहब कराम, साहबियात, ताबईन, तबे ताबईन, अंसार, जुमला उम्मतुल मोमिनीन, अज़वाज मोहतरात, अहले बैत अतहार, तमाम शोहदा इस्लाम, शोहदाए उहद, शोहदाए बदर, शोहदाए खंदक, शोहदाए सिफ़ीन, शोहदाए नहरवान, जितने भी गज़वात हुए या जितने भी मौला ताला जंगें हुई, उसमें जितने भी सहाबा कराम शहीद हुए, जो सहाबा कराम मौजूद थे, तमाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की बारगाह में नज़र मौला कबूल फरमा। बिलख़ुसूस शोहदाए इस्लाम के बाद मौला हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत सैयदना अब्बास अलमदार, हज़रत अकबर, हज़रत असगर, हज़रत कासिम और मोहम्मद, तमाम कराम की बारगाह में नज़र मौला कबूल फरमा। नक्शबंदिया में हज़रत बाबा समासी से लेकर मौला ताला हज़रत अमीर कला, हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंदी, हज़रत उबैदुल्लाह हरार, हज़रत अहरार, हज़रत ख्वाजा उबैदुल्लाह नक्शबंदी, हज़रत ख्वाजा अहरार व हज़रत अब्दुल शहीद रज़ीउद्दीन बाक़ी बिल्ला, उनसे सिलसिला जो नक्शबंदिया चलता हुआ मौला ताला मौलिद अल-फ़सानी, उसके बाद पाक तक पहुँचा मौला ताला तमाम मशाइख़ नक्शबंदिया की बारगाह नज़र मौला कबूल फरमा। बिलख़ुसूस हमारे जद्द आला व जद्द तरीक़त कुतुब अख़्ताब फ़र्दुल अफ़राद नायब गौस तक़लैन फ़िल हिंद ताजुल औलिया करीम मिल्लत सरकारुल हिंद सैयदुल हिंद सरकार सैयदना पाक मोहम्मद क़ादिर बगदादी, इनके वालिदैन करीमैन पीर मुर्शिद जानशीन खलीफा मुर्दीन मुक़द्दिर मुतवस्सिलीन मुहिब्बीन सिलसिले व ख़ानवादे की तमाम मशाइख़ किराम की बारगाह नज़र मौला कबूल फरमा। आस्ताने क़ादिर मोहम्मदिया में अमजद शरीफ में आराम फरमा आपके साहबजादान और खुलफा। आस्ताने क़ादिर सुलेमानिया में शेर यज़दा क़ुत्ब दौरा सरकार साहिब इरफ़ान हज़रत सैयद शाह सुलेमान क़ादी रज़्ज़ाक़ी, उनके साहबजादे और उनके जानशीन हज़रत मुफ़स्सिर आज़म वक़्त हज़रत मसूद महज़ क़ादरी, उनके साहबजादे हज़रत मुर्तज़ा क़ादरी, उनके साहबजादे हज़रत मोइज़ुद्दीन क़ादरी, उनके साहबजादे हज़रत हसनुल्लाह क़ादरी, उनके साहबजादे हज़रत मुस्तफ़ा क़ादरी व हज़रत मुर्तज़ा व मुज्तबा अब्दुर्रज़्ज़ाक़ क़ादरी की बारगाह में नज़र मौला कबूल फरमा। हज़रत अब्दुर्रज़्ज़ाक़ क़ादरी अमजदी मदनी की बारगाह में नज़र मौला कबूल फरमा। मदीना के तमाम उलमा व मशाइख़ की बारगाह में नज़र मौला कबूल फरमा। आस्ताना क़ादिर रज़्ज़ाक़िया में आराम फरमा हज़रत हसनुल्लाह क़ादरी से लेकर हुज़ूर अमीन अहमद क़ादरी, हुज़ूर नजफ़ क़ादरी साफ़रानी दाऊद नगरी, हज़रत हसन अहमद क़ादरी, हज़रत अनीस अहमद अली से लेकर अलैहि रिज़वान हुज़ूर शबीर शाहिदीन हक़ीम मिल्लत की बारगाह व हज़रत साबिर मिल्लत बिलख़ुसूस कुतुब अख़्ताब फ़ख्र क़ादरिया मुजद्दिद सिलसिला क़ादरिया मुहम्मदिया रज़्ज़ाक़िया हुज़ूर साबिर मिल्लत हज़रत अल्लामा सैयद शाह हमाद अहमद साबिर क़ादी रज़्ज़ाक़ी रशीदी दाऊद नगरी की बारगाह में नज़र मौला कबूल फरमा। आपकी याहियत तक से सवाब पहुँचे, आपकी साहबजादी तक से सवाब पहुँचे, तमाम खनवादे के जितने भी मस्तूरात मौला इस कब्रस्तान दाऊद नगर शरीफ में आराम फरमा है, तमाम मशाइख़ किराम की अहलिया नवासी पोतियाँ जितनी हैं मौला ताला तमाम की कबूल फरमा। मशाइख़ क़ादिरिया चिश्तिया नक्शबंदिया सोहरवर्दिया से जितने भी शाखें निकली, तमाम मशाइख़ किराम उलमा मशाइख़ की बारगाह नज़र मौला कबूल फरमा। सिलसिले खनवादे के तमाम बुज़ुर्गान दिन की बारगाह नज़र मौला कबूल फरमा। तमाम हिंदुस्तान से लेकर मौला पूरे सूबों में जितने हिंद में सूबा है मौला, और पाकिस्तान और दीगर ममालिक में जितने भी अंबिया सुलहा सालिहीन सादिक़ीन शुहदाए दीन है मौला, शुहदाए इस्लाम है, तमाम औलिया उम्मत की बारगाह नज़र मौला कबूल फरमा। अल्लाह ताला फ़लस्तीन के मुसलमानों में करम फरमा, फ़लस्तीन वाले तक इसका सवाब पहुँचा मौला, मौला जन्नतुल फ़िरदौस में आला मक़ाम अता फरमा। खनवादे के जितने भी मरहूमीन मौला ताला अब तक जो जिन बुज़ुर्गान दीन से बैत थे मौला, वो सब इस दुनिया फ़ानी से जा चुके हैं मौला ताला, उन सब तक इसका सवाब पहुँचे, उन सब की मग़फ़िरत फरमा, जन्नतुल फ़िरदौस मौला सारा मक़ाम अता फरमा। मरहूम सरवर इमाम क़ादरी को अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमा, दर्जात बुलंद फरमा,
جنت الفردوس مولا مقام خواتین کو صبر عطا فرما، خانوادے جتنے بھی مریدین مریدہ جو گزر چکے ہیں مولا تعالیٰ سب کی مغفرت فرما، یا العالمین ہم سب پر کرم فرما، فضل فرما، رحم فرما، عرس قادری حمادی عرس قادری رشیدی میں مولا تعالیٰ تیرے اولیاء کا فیض لینے آئے مولا تعالیٰ ہم سبھی کو فیضان حضور صاحب ملت سے مالا مال فرما دے، فیضان شبیہ شاہ زیدہ سے مالا مال فرما دے، ہم سبوں کی ساری پریشانیوں کو دور فرما، اہدنا الصراط المستقیم پہ چلا مولا، اس راہ پہ چلا جس پہ تو نے اپنا انعام رکھا ہے، اس راہ سے بچا تو نے جس پہ اپنا غضب رکھا ہے، اولیاء و علماء کی راہ پہ چلا مولا، صوفیاء کرام کی راہ پہ چلا مولا، ہمارے مولا تعالیٰ معاملات و مشکلات کو آسان فرما دے مولا، اسلام کو سرخری عطا فرما، اسلام کو سربلندی عطا فرما، اسلام کو زبر فرما دے مولا، دشمن اسلام کو زر فرما دے، فلسطین کے مسلمانوں پہ کرم فرما، شام کے مسلمانوں پہ کرم فرما، ہند کے مسلمانوں پہ کرم فرما، تمام عالم اسلام کے مسلمانوں پہ کرم فرما، ہم تمام علماء قادری پہ کرم فرما، علماء قادری چشتی شہروردی نقشبندی پہ کرم فرما، تمام سلاسل کے مشائخ کرام و مریدین پہ کرم فرما، جتنے لوگ یہاں حاضر ہوئے ہیں مولا تعالیٰ جن جن مقاصد سے آئے مولا سب کی جائز مقصد کو پورا فرما دے، حضور صابر ملت کے صدقے میں اپنے اولیاء کے صدقے میں سب کی جائز تمناؤں و دعاؤں و التجاؤں کو مولا قبول فرما لے، ہم سب پر اپنا فیض خاص فرما دے، تو نہ کرم فرمائے گا مولا تو کون کرم فرمائے گا، ہم سب پر اپنا نظر فرما دے مولا، فضائل قادری سے مستفیض فرما دے مولا، فضائل قادری رشیدی سے مالا مال کر دے مولا، آستانے کے بزرگان کا صدقہ عطا فرما، فاتحہ کا صدقہ عطا فرما، ہم سبھی کے سارے معاملات مشکلات جتنے بیمار ہیں سب کی بیماری کو دور فرما دے، حاسدین کے اسد فتنہ انگیز کے فتن سے بچا، شریروں کے شر سے بچا، مکر و فریب سے بچا، ہم سب پر کرم فرما، رحم فرما، ما ہما محتاج تو حاجت روا، المدد یا غوث اعظم سیدہ، آمین۔ مشکلات بے عدد دارین ما، المدد یا غوث اعظم پیر ما، یا قطب یا غوث اعظم یا ولی روشن ضمیر، بندہ ہم درماندہ ہم جستونہ دارم دستگیر، بردر درگاہ والا سائلم آفتاب، خاطر ناشاد را شاد کن پیران پیر، یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر ہم مغرق خذ یدی سہل لنا اشقالنا، بقار خبیش حیرانہ مگشن یا رسول اللہ، پریشانم پریشانہ مگشن یا رسول اللہ، تیرا ثانی نہ شد پیدا نہ در دنیا نہ در عقبا، تو ہی دور گرا یکتا شفات یا رسول اللہ، تو ہی دور گرا یکتا شفات یا رسول اللہ، رب جلنی مقیم الصلوات ومن ذرت من تقبل دعائے، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اللهم انت السلام ومنک السلام وعلیک یرد السلام، فحینا بالسلام ودخلنا دار السلام، تبارک ربنا تعالیت ذا الجلال والاکرام، اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اهل بيت اجمعين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، بحق لا اله الا الله.